लो तुम अल्लाह की इताअत करो, लो तुम अल्लाह की मानो, तो फिर पूरी कायनात तुम्हारी मानेगी, पूरी कायनात तुम्हारे ताबे होगी। और ये कहकर कि अगर तुम चाहोगे तो पहाड़ भी चल पड़ेगा। तो मुहद्दिस लिखते हैं कि जब हजरत इब्राहिम इब्न अदम ने अल्फाज निकाला, पहाड़ चल पड़ा। सारे पहाड़ मैंने तुझे चलने के लिए नहीं कहा था, रुक जा। तो मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, जब हम अल्लाह की सुनेंगे तो अल्लाह हमारी सुनेगा। इसलिए अल्लाह की सुनने वाले बन जाओ, अल्लाह की मानने वाले बन जाओ, तो फिर सारे आलम के अंदर तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ेगा। नहीं तो मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, अगर हमने अल्लाह की सुननी छोड़ दी, उस परवरदिगार को मानना छोड़ दिया, उसकी नमाजों को पामाल कर दिया, तो याद रखना मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, तवारीख इसको बताती है जब अल्लाह की नाफरमानियां होती है और अल्लाह की फर्माबरदारी नहीं होती और कौम मिल्लत अल्लाह की नाफरमानी बनाई जाती है, कुछ कहने वाला नहीं होता, कुछ समझाने वाला नहीं होता और नजरअंदाज करके चला जाता है, बुराई को होते हुए देख रहा है लेकिन कहा नहीं जाता, तो याद रखना फिर किसी को नहीं छोड़ा जाएगा। अगर गलत हो रहा है, बुराई हो रही है, अब साहिब ईमान का वो बनता है कि वो इस बुराई को रोकने की कोशिश करे, अच्छी बात बताने की कोशिश करे, अपने बड़ों की अजमत हो, अपने छोटों पर रहम हो। मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, तुम तो इस इस्लाम को मानने वाले हो जो तमाम इस दीनों पर आकर गालिब आ गया, जिसको अल्लाह ने फरमाया इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, हमारे अल्लाह के नजदीक बेहतरीन मज़हब क्या है, इस्लाम है। इस्लाम वो रोशन समा है जो सारे आलम के अंदर चमक रही है और चमकेगी। मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, नहीं कभी मायूस ना होना। अल्लाह कहता है ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, मेरी रहमत से मायूस ना होना। कभी के दिन बड़े होते हैं, कभी की रात बड़ी होती है। कुरान कहता है तिल्कल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास, हम ज़माने को लोगों में अदलते बदलते रहते हैं, कभी हम ज़माने को एक साथ नहीं रखते। मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, हमें तो अल्लाह की मानकर जिंदगी गुजारनी है, हमें अल्लाह की फरमाबरदारी में जिंदगी गुजारनी है। जब हम इस पर आ जाएंगे तो इंशाअल्लाह तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ेगा, तुम्हारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। हम तो ऐसे असलाफ की जिंदगी को पढ़ते हैं, ऐसे असलाफ को देखते हैं जिन्होंने मुल्क के लिए कुर्बानियां दी है। इस मुल्क के लिए, जिस मुल्क के अंदर 200 साल अंग्रेज मुसल्लत रहा, वो दिल का सियाह और चमड़ी का सफेद जिसने ऐसे जुल्म और तशद्दुद किए हैं, मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, जब वो जुल्म और तशद्दुद पड़ा जाता है तो रूप से खड़े हो जाते हैं हमारे असलाफ और अकाबिर और उलमा। लेकर दिल्ली की चादरी चौक से और लाहौर की जामा मस्जिद तक कोई बड़ा पेड़ ऐसा नहीं था जिस पर उलमा की लाश न टंगी हो। वो कुर्बानी तुम्हारे उलमा की है, तुम्हारे असलाफ की है। इस हिंदुस्तान की सरजमीन पर इस धरती से मोहब्बत करने वाले तुम हो, इस धरती को तुम आजाद कराने वाले हो। उस घोड़े को भगाने वाली ये कौम है, ये वो कौम है जिसने उस घोड़े को भगाया इस धरती के अंदर से। ये अपने वतन से मोहब्बत रखने वाली कौम है, ये वो कौम है। अगर वतन पर जरूरत पड़ेगी ये खून दे देगी, अपनी जान दे देगी, ये वो कौम है। और देकर दिखाए हमारे असलाफ ने काबिल ने। अंग्रेज ने 52,000 उलमा को कुर्बान जनाब फांसी पर चढ़ा दिया। मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, कुरान के नुस्खे 3 लाख एक वक्त में अंग्रेज ने, लेकिन मेरे मोहतरम कुल जाअल हक व ज़हक़ल बातिल, जब हक आ जाता है तो बातिल भाग जाता है। हम कुरान को मानने वाले लोग हैं, कुरान आखिरी किताब है, हमारा उस पर ईमान है, हम उस पर अल्लाह हमें उस पर कायम और दायम रखे, हम उसी पर मरेंगे, उसी पर जिएंगे। हम कुरान को ना छोड़ेंगे, हम इस्लाम को ना छोड़ेंगे। अल्लाह तबारक व तआला हमें ऐसा यकीन दे दे और ऐसा ईमान दे दे कि हम कुरान के आमिल बन जाए। हमारे घर के अंदर एक एक बच्चा कुरान का पढ़ने वाला बन जाए, एक एक बच्चा कुरान की तालीम पाने वाला बन जाए। आज हम यूँ कह देते हैं कि कोई बात नहीं, दुनियावी तालीम और तो नजर से कोई फायदा नहीं, जिहालत की बात है, ये कुफरियात की बात है। पढ़िए, दुनिया की पढ़ाई पढ़िए, कौन रोकता है, लेकिन कुरान मुकद्दम है, इस्लाम मुकद्दम है। क्या हम कुरान छोड़कर और इस्लाम छोड़कर दुनियावी तालीम को तरजीह देकर और अपने कुरान को कुछ न समझकर, तो क्या हमारे लिए खैर के फैसले होंगे? ये कुरान आखिरी किताब है, इसके बाद कोई किताब नहीं, इसी पर दुनिया फना हो जाएगी। सबसे पहले कुरान को उठाया जाएगा और इस कायनात को खत्म कर दिया जाएगा। इसलिए मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, तुम तो कुरान के मानने वाले हो, जो कुरान जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम लेकर आए। 23 साल की मुद्दत के अंदर आकाए मदनी पर यह कुरान उतरा, जो आप मस्जिदों के अंदर सालाना तरावी के अंदर सुनते हैं। खुशकिस्मत है वो लोग जिन्होंने कुरान को सुना, खुशकिस्मत है वो लोग जिन्होंने कुरान सुनाया। और जो लोग इनसे महरूम हुए तो ज़ात बारी तआला की ज़ात वो ज़ात है, कुर्बान जाइए उसकी ज़ात पर, उसकी रहमत पर, कि कहता है अरे मेरे बंदो, जो तुमने गलती कर ली, जो तुमने मेरे हुकूक को पामाल कर दिया, आओ तो सही, मुझसे मांगो तो सही।
مجھ سے کہو تو صحیح, میرے سے فریاد کرو تو صحیح. تو یہ پیار نہیں تو کیا ہے اس امت سے, محبت نہیں ہے تو اور کیا ہے اس امت سے. لیکن مانگنے والا مانگے تو صحیح, آئے تو صحیح اس کے سامنے سواری بن کر. تو میرے محترم دوستو, صحیح بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر فرمائی, محروم ہے وہ لوگ جو قرآن جو رمضان المبارک کا مہینہ پائے وہ اپنی مغفرت نہ کریں. محروم ہے وہ لوگ, ان کے ماں باپ ان کی زندگی میں ان کی خدمت کر کے جناب وہ جنتی نہ بن جائے, اپنی مغفرت نہ کرائے. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی سنیں اور جناب وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ بھیجیں. اس لیے میرے محترم دوستو, ہم سے مقدس مہینہ چلا گیا, ہم سے وہ قدر نہ ہوئی, وہ عظمت نہ ہوئی. میرے محترم دوستو, افسوس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. آج نوراتریں شروع ہو گئی ہے, سارے ہوٹل بند ہو گئے ہیں. کیا ذات باری تعالیٰ کا یہ مہینہ جو رمضان المبارک کا مہینہ جو ایک سال میں آتا ہے کوئی ایسا انسان, ہے ایسی کوئی جماعت جو جنابی نے ہوٹلوں پر کھڑے ہو کر پابندی لگا دے, رمضان کا مہینہ ہوگا, رمضان شروع ہوگا, کوئی ہوٹل نہیں کھلے گا. ہو جائے گا اگر ہم ذمہ داری سے اس کام کو کریں. میرے محترم دوستو, دنیا کا ایک انسان آ کر یوں کہہ دے کہ ہوٹل نہیں کھلیں گے, ایک مہینے تک ہوٹل بند. میرے محترم دوستو, اللہ کا ڈر نہیں, اللہ ہی سے تو ڈرنا چاہیے. اس بات باری تعالیٰ کے حکم کو تو پورا نہیں کر رہے. ارے ہم تو خود پکا پکا کے کھلا رہے, جبکہ شریعت کہتی ہے اگر تمہارے یہاں مہمان آئے تو اس کو بھی پوچھ لے کہ تمہیں اجازت نہیں کہ پانی پی لو یا بوتل پی لو یا کھانا. ہمارے گھروں کے اندر کھانا پک کے تو اللہ کے مہینے کو ہم چیلنج کریں, یاد رکھنا ہمیشہ اس سے بچنا. ورنہ میرے محترم بزرگ دوستو, اگر ہم اللہ کے مہینے کو چیلنج کریں گے تو پھر ہم خیر میں نہیں ہے, عافیت میں نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ نے فرمایا یہ میرا مہینہ ہے. کس کا مہینہ ہے؟ اللہ کا مہینہ ہے. اور جس کی نسبت اللہ کی طرف ہو جائے تو اس کی قدر اور اس کی عظمت کتنی بڑھ جاتی ہے. خانہ کعبہ ہے, حجاج کرام جاتے ہیں, ہر صاحب ایمان کشش ہے, کھنچ رہا ہے, اللہ مجھے بلا لے, اللہ مجھے بلا لے. اصل بات کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ اس گھر کی اللہ کی طرف نسبت ہے, ہم سے بھول ہوئی ہے. اس لیے فرماتے ہیں کہ بہترین خطا کار اور بہترین گنہگار وہ ہے جو اپنی خطا پر نادم ہو جائے اور اپنی خطا اللہ سے معاف کرا لے. اللہ کی طرف سے اللہ تبارک و تعالیٰ خطاؤں کو معاف کرنے والا ہے اور معافی کو پسند کرنے والا ہے. اس لیے میرے محترم بزرگوں اور دوستوں, ہم آنے والے ہر عید کو, ہم آنے والے ہر بقرعید پر نمازیں کہاں پڑھیں؟ عیدگاہ میں پڑھیں, مسجدوں میں نہ پڑھیں. سننے کان کھول کر, ہاں اگر کوئی فتوا چاہے تو فتوا مل جائے گا. مفتی بیٹھے ہیں لوگ, کب پڑھیں گے آپ عیدگاہ گھروں مسجدوں میں نماز؟ ارے بھائی بارش کی بوجھ دھار ہو رہی ہو یا دشمن تمہاری پاک میں لگا ہوا ہو, ایسا کچھ ہے. الحمدللہ تبارک و تعالی ہمارے اسلاف اور اکابر کی قربانیوں پر ہم آج الحمدللہ نمازیں پڑھتے ہیں. ہماری مسجدوں کے اندر نمازیں ہوتی ہے, عیدگاہوں میں نماز ہوتی ہے, کہاں بھی نماز ہوتی, الحمدللہ کوئی پابندی نہیں ہے. بڑے آرام کے ساتھ الحمدللہ نمازیں ہوتی ہے. یہ اللہ کا فضل ہے, یہ اللہ کا کرم ہے, یہ ہمارے اسلاف اور اکابر کی قربانیاں ہیں کہ جنہوں نے ملک کے اندر یہ قربانیاں دی تھی. اور یہ ساری چیزیں چونکہ تو الحمدللہ بشرطے کہ ہم صحیح ہو جائے, اللہ ہمیں صحیح فرما دے. وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, شرافت تمہارے لیے, عزت تمہارے لیے, ہر مقام تمہارے لیے, تم میرے لیے ہو. وانتم الاعلون, تم پکے سچے مومن بن جاؤ. ایمان یہ اصل چیز ہے. اگر ایمان ہوگا تو کام بن جائے گا اور ایمان نہ ہوا تو کچھ نہیں. یہ ایمان کی کمزوری ہے, یہ ایمان کمزور ہے کہ جناب ذرا سی اس سے کیا کہ نہیں ہم تو گھر میں ہی نماز پڑھیں گے, ہم تو مسجد میں نہیں جانے گے, ہم تو مسجد میں نماز پڑھیں گے, ہم نہیں جانے گے عیدگاہ میں. ارے اللہ رسول نے فرمایا کہ عید کے دن سویرا اٹھو, بہترین لباس پہنو اور جاؤ عیدگاہ کی طرف کہتے ہوئے اللہ اکبر, اللہ میری پڑھائی بولتے ہوئے, اور آؤ ادھر سے میری پڑھائی بولتے ہوئے. اللہ اور رسول تو یہ فرمائے اور ہم مسجدوں کے اندر نماز پڑھیں. دیکھو توبہ کرو اس بات سے, خوف نہ کھاؤ, ڈر نہ کھاؤ. ہر چیز اللہ نے ہمارے لیے بنائی, ہم اللہ کے بن جائے, اللہ کو ہم آقا مان لیں, ہر چیز ہماری غلام بن جائے گی. اور جب ہم اللہ کو نہیں مانیں گے, اللہ کی نہیں سنیں گے تو میرے محترم بزرگ دوستو پھر اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اسی میں خیر اور عافیت ہے. ہمارے لیے دوا بھی اللہ نے بتا دی, رسول نے بتا دی. تو گناہ ہوئے ہیں, ہم اس سے توبہ کریں. توبہ کا دروازہ اللہ کا کھلا ہوا ہے بھائی, اور وہاں بھیڑ نہ لگائے. دیکھو سب درست کرو, بہت لوگ اندر آ جائیں گے بھائی. تو